बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। इसहाक 000 कैलीग्राफी चैनल में खुश आमदीद। आज हम सीखेंगे कि ये जो डिग्री ख़तात बोलते हैं, ये डिग्री क्या होती है और इसको इस्तेमाल करने से कितना फ़ायदा होता है, ये कितना हैंड राइटिंग में, उर्दू की हैंड राइटिंग में या इंग्लिश की हैंड राइटिंग में कितना मुफीद साबित होती है। आज हम इस पे मशक करने वाले हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस तरह से ये हमने एक लाइन लगाई, इस तरह पैमाना मैं ले लेता हूँ स्केल। ये इस तरह एक लाइन लगी होती है और एक लाइन इस तरह लगी होती है। अब यहाँ से यहाँ तक जो है ना, ये इस तरह दायरा होता है, इसका चौथाई हिस्से वाला दायरा, ठीक है जी। और इस पे ऐसे जो है ये एक और लाइन होती है। अब इसमें ये जो है ना तहरीर होते हैं, वर्ड, ये जो फिगर लिखे होते हैं, यहाँ पे होता है ये 90, यहाँ पे होता है 80, ये 10 छोड़ के पॉइंट में लिखे जाते हैं। यहाँ पे होता है 70, यहाँ पे होता है 60, यहाँ पे होता है 50, 40, 30, 20 और ये 0, 10 और इसके नीचे 0 आती है, ठीक है जी। ये थोड़ा सा दायरा छोटा बना है तो डिग्री का जो 0 है ना वो जल्दी आ गया। काफ़ी ये ज़रूरी नहीं है, मैं बिल्कुल भरपूर शक्ल आपको इशारा ही देना है तो आप समझ जाएंगे। यहाँ पे जो है ना कलम ये बिल्कुल सीधा होता है, 90 की डिग्री पे जो है ना कलम बिल्कुल सीधा होता है, इस तरह सीधा। आप देख सकते हैं ना, ये इस तरह कलम है, इस तरह। तो अगर आप अगर मैं ये कलम आपको बताऊं, ये कलम ये इस तरह मैंने पकड़ा हुआ है, ये इसका आगे वाला सिरा है, ये इधर वाला सिरा है। तो अगर मैं ऐसे इसको पकड़ूंगा ऐसे, तो ये बिल्कुल सीधा हो जाएगा कलम। ये थोड़ा सा मैं और जूम कर देता हूँ, ये बिल्कुल सीधा हो जाएगा कलम। ये देखें बिल्कुल सीधा है, इस तरह सीधा है, इस तरह ये सीधा है कलम, ठीक है जी। अब इस तरह सीधा है, तो इस तरह पे अगर हम थोड़ा सा इसको तिरछा करेंगे तो ये 80 की डिग्री पे आएगा और ये थोड़ा सा टेपर हो जाएगा, ठीक है, थोड़ा सा राउंड हो जाएगा, इसके साथ घूमेगा। अब 70 की डिग्री पे लेके आएंगे तो इस तरह हो जाएगा, 60 की डिग्री पे लेके आएंगे तो इस तरह हो जाएगा। यानी कि कलम के जो चक्कर है ना, जो कलम का तरीक़ाकार है, जो कलम पकड़ने का जिधर को इसकी मूवमेंट है, वो डिग्री के हिसाब से चेंज करनी पड़ती है। तो डिग्री क्यों ज़रूरी है भाई? डिग्री इसलिए ज़रूरी है कि अगर आपने 4 लफ्ज़ डालने हैं 90 डिग्री पे और इसके बाद 5 लफ्ज़ आ गए हैं 60 डिग्री पे, तो डिग्री आपको याद होगी तो आप कलम को मजबूती के साथ, लफ्ज़ को मजबूत रख पाएंगे ना। अगर आप डिग्री के हिसाब से लफ्ज़ नहीं डालेंगे, नहीं बनाएंगे, तो कोई लफ्ज़ आपका जो 60 डिग्री पे बनना चाहिए वो 70 पे बन रहा है, वो 50 पे बन रहा है, वो 40 पे बन रहा है। तो इस तरह उसका जो तलसलसल है और उसकी जो उसकी लिखाई की जो बनावट है ना, वो बिल्कुल जो है ना वो ख़राब हो जाएगी, ठीक है। उसका साइज़ ही एक नहीं रहेगा, तो वो फिर खूबसूरत उसमें क्या होगा। हालांकि लफ्ज़ आप एक लिख रहे हैं, आप सीन को हम लगा लेते हैं कि आप सीन लिख रहे हैं, ठीक है, आप सीन लिख रहे हैं तो, या आप अलीफ लिख रहे हैं, तो ये अब हमने 80 की डिग्री पे कलम को रख के ना अलीफ बनाया है इस तरह। ये 80 की डिग्री पे, ये 90 की डिग्री पे है। अब ये फ़र्क आप मुझे जो है ना ये देखकर कमेंट्स में बता सकते हैं कि इधर दोनों में से, लेफ़्ट राइट में से कौन सा जो है बेहतर अलीफ बना है। अब ये अगर हम 60 की डिग्री पे ले जाएं तो इस तरह अलीफ बनेगा, इस तरह, ये भी गलत है। इसको 80 की डिग्री पे ही बनना है अलीफ को, ठीक है। ये थोड़ा सा ब्रेक भी होता है, बिल्कुल मोटा नहीं होता। अगर मैं बिल्कुल इसको चौड़ा करूं, कलम को 0 डिग्री पे लेके आऊं, तो ये इतना चौड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरह अलीफ नहीं बनता। इतना कलम जो है ना, लफ्ज़ की गुलाइयों, जो गुलाई लफ्ज़ होती है ना, जैसे सीन स्वात, इसकी नीचे वाली गुलाई जीम की, वहाँ पे इतना कलम चौड़ा होता है और ये मखसूस हिस्से में होता है चौड़ा। जब ऊपर नीचे को मूवमेंट करते हुए होता है ये इस तरह, जब ये मूवमेंट करेगा ऐसे आएगा कलम, फिर ऐसे चौड़ा होके ऊपर को उठेगा, यानी कि मूवमेंट चलते हुए कलम ने चौड़ाई को पकड़ना है।
تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کوئی بھی آپ نے لفظ بنانا ہے، کوئی بھی لفظ آپ بنا رہے ہو تو اس کی ڈگری کا تعین آپ کے اوپر ہے کہ آپ نے اس کی ڈگری کا تعین کر کے رکھنا ہے، اور ڈگری کے حساب سے اگر آپ لفظ ڈالیں گے تو آپ کے لفظ جو ہیں وہ خوبصورت بھی بنیں گے اور اس کی مضبوطی بھی زیادہ ہوگی۔ مضبوطی کیوں زیادہ ہوگی کہ اگر آپ پھر اس میں 20-30 لفظ بناتے ہیں تو ایک ہی ڈگری پہ، ایک ہی مضبوطی پہ، ایک ہی اینگل پہ وہ لفظ بنیں گے تو خوبصورت ہوں گے۔ اب جیسا کہ یہ 90 ڈگری ہے، یہ 80 ہے، یہ 70 ہے، اب 90 پہ الف بھی بنتا ہے، 90 پہ بے جب شروع کی جاتی ہے وہ بھی 90 پہ ہوتی ہے، وہ اس طرح 90 پہ ہوتی ہے بے، ٹھیک ہے۔ الف بھی، الف 80 پہ ہوتا ہے، بے 90 پہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس طرح، یعنی کہ سیدھا ہی ہوتا ہے یہ بالکل۔ اس کے بعد اگر ہم نے جیم شروع کرنا ہے تو اس طرح یہ بھی 90 سے شروع کرتے ہیں، اس طرح بالکل 90 پہ رکھ کے آگے نوک اس کا لگایا جاتا ہے، ٹھیک ہے، نوک کی مدد سے ہم اسے بناتے ہیں۔ اب اس کے بعد جب ہم کاف لکھتے ہیں وہ بھی اسی طرح بالکل جو ہے نا وہ 90 یا 80 لگا لیں، 80 کی ڈگری پہ رکھ کے پھر اس طرح نیچے اس کے چھوٹی بے لگائی جاتی ہے۔ تو اب اس کے بعد جو ہے اگر ہم رے لکھیں گے یا دال ہم لکھیں گے وہ بھی اس طرح 90 پہ آئے گی۔ اس کے بعد ہم نے اس ایسی نوک کی مدد سے اس کو نیچے اس کے نوک بنانی ہے دال کی۔ تو بہت زیادہ جو لفظ ہیں، جیسے کہ اب اس میں ڈگری جو ہے زیادہ نیچے کب آئے گی، یہ آئے گی جب ہم کاف کا ڈنڈا لگائیں گے، جو کتاب والا کاف ہے، جب ہم وہ لگائیں گے تو ہم ڈگری کو اس طرح کریں گے، یہ بالکل جو ہے نا ڈگری۔ لیکن قلم کو بھی آپ نے ڈگری کو بھی آپ نے کر کے رکھنا ہے اور تھوڑا سا قلم کو بھی موومنٹ دینی ہے، اور چونکہ یہ ادھر کو نہیں آ رہا، یہ ادھر کو جا رہا ہے، یہ جا رہا ہے، یہ اس کے اپوزٹ ہی جا رہا ہے 70 ڈگری کے، تو اس طرح کاف کا جو ڈنڈا ہے پھر وہ اتنا موٹا بھی نہیں بنتا، بالکل جو ہے نا وہ جتنا چاہیے اتنا بنے گا، اتنا قلم بنائے گا، اس طرح کر کے، اس طرح، ٹھیک ہے جی، یہ جتنا قلم کو چاہیے اتنا ہی قلم بنائے گا، اس سے زیادہ نہیں بنائے گا۔ تو ڈگری کا یہ اصول ہے، ڈگری سے اگر آپ لکھنا سیکھیں گے تو آپ کے لفظوں کی، الفاظ کی جو ہے وہ مضبوطی زیادہ ہوگی اور آپ بہت شاندار اور بڑا اچھا لکھنا سیکھ جائیں گے، اور اس میں جو ہے وہ پھر قلم کی جو موومنٹ ہے اس کا وہ ذہن میں مضبوط ہو جاتی ہے کہ اس کو ایسے رکھنا ہے، ایسے رکھنا ہے۔ دیکھیں قلم کی موومنٹ، قلم کو زیادہ ہاتھ سے گھمایا نہیں جاتا، قلم نہیں گھمائی قلم کو، کہ آپ دیکھیں کہ قلم کو ہم گھما لیتے ہیں تو قلم گھمانے سے یہ ایسا لفظ، اس طرح تو لفظ خراب ہو جائے گا۔ اب میں ادھر پہلے ایسے کروں، پھر میں ایسے کروں، پھر میں ایسے کروں، اس طرح الف تو نہیں بن رہا نا، اپنے ہاتھ کو آپ نے موومنٹ دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں نے بے بنائی ہے تو میں نے قلم ادھر 90 ڈگری پہ رکھا ہوا ہے، ادھر یہ 90 ڈگری ہے، اپنے میں ہاتھ کو موومنٹ دے رہا ہوں، ٹھیک ہے، ایسے۔ اب میں اوپر کو اٹھا رہا ہوں، یہ 90 ڈگری پہ، یہ جب ادھر کو قلم چلا ہے، یہ ہارٹیزل جب چلا ہے تو ہارٹیزنٹل میں اس نے جو ہے نا وہ مٹائی دی ہے، اور ورٹیکل میں جب اس کو اوپر کو اٹھا رہا ہوں میں تو یہ بالکل باریک ہو رہا ہے، کیوں باریک ہو رہا ہے کہ میں نے رکھا ہی اس کو ادھر ہے، میں نے اس کو تانگ ہی نہیں کیا، چھیڑا ہی نہیں، اس کو گھمایا ہی نہیں، میں نے اپنے ہاتھ کو گھمایا تو اوپر کو لے کے گیا ہوں تو یہ بالکل بے کا جو آگے والا حصہ ہے وہ باریک ہو گیا۔ اس طرح یہ جو ہے نا یہ ڈگری کا طریقہ کار ہے، اگر آپ اس کو سمجھ لیتے ہیں تو آپ بہت جلد بہت ہی اچھا لکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر دوبارہ بہت جلد حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔